27 दिसंबर लियाकत बाग रावलपिंडी। ये गाड़ी रुक गई तो फिर हमने मोहतरमा को शिफ्ट किया और हम पहुंचे सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल। फिर उनको डिक्लेयर करना पड़ा कि जी वो हमारे में अब नहीं है। वो सन रूफ खोल के बाहर ना आती, आज पाकिस्तान की सियासत का नक्शा मुख्तलिफ होता। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल यूट्यूब। आज कुछ जिक्र हो जाए दिसंबर के महीने का, पाकिस्तान के लिए उसकी अहमियत। ये वो महीना है जिसमें साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो भी एक दहशतगर्दी के हमले में शहीद हुई। लेकिन कबल इसके कि हम अपने आज के मौजू की तरफ आएँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करना, व्यू करना और दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलिए। तो जनाब, दिसंबर का महीना तल्ख़ यादों के साथ लौट आता है अक्सर पाकिस्तानियों के लिए। 1971 दिसंबर में हमसे मशरक़ी पाकिस्तान अलहदा हुआ, यानी सुकूत ढाका, और उसके बाद जिस तरह हमारे 90,000 कैदी भी बना लिए गए थे। इसके बाद दिसंबर 2014 एक और तल्ख़ वाक़या हमारे सामने लेके आया। वो था आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर पे दहशतगर्दों का हमला, जिसमें तकरीबन 150 बच्चे यानी स्टूडेंट्स और उनके असातिज़ा शहीद कर दिए गए। बज़ाहिर ये एक बहुत काया पलट वाक़या था, दिल हिला देने वाला, जहाँ बच्चों को चुन चुन के शहीद किया गया। इसके बाद से जिस अंदाज़ में नेशनल एक्शन प्लान तरतीब दिया गया और जिस शद्दुमत के साथ फिर दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हुई, उसके नतीजे में कोई 80-90% हमारे यहाँ दहशतगर्दी के वाक़यात कम हो चुके हैं। और एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल हुई पाकिस्तान के रियासती इदारों को इस हवाले से। लेकिन वो एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या था जिसने सबको हिला के रख दिया। 27 दिसंबर लियाकत बाग रावलपिंडी, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का जलसा था। बहुत जोश व खरोश था उस दिन, बहुत बड़ा जलसा हुआ। और वहाँ पे जो वाक़या हुआ, 150 के करीब लोग उसमें मज़ीद शहीद हुए। इस मौके पे यानी हुआ क्या, हम वो आपको एक ऐनी शाहिद से मिलाएंगे। वो ऐनी शाहिद हैं डॉक्टर सफदर अब्बासी। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के साथ गाड़ी में मौजूद थे। जिन लोगों ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को आखिरी लम्हों में दम तोड़ते देखा, डॉक्टर सफदर अब्बासी भी उनमें शामिल थे। वो बचपन के साथी थे, इस लिहाज से कि दोनों घरानों में बहुत कुर्बत थी, एक दूसरे को बहुत अच्छा जानते थे। अब लियाकत बाग जलसे से खिताब से पहले तक का सफ़र, जो कि असल में शुरू हुआ था 17 अक्टूबर को मोहतरमा की बैरूनी ममालिक से वापसी के साथ, उसके हवाले से हमने डॉक्टर सफदर अब्बासी से ये पूछा कि मोहतरमा के इस दौरान, इन चंद हफ़्तों के दौरान क्या जज्बात और एहसासात थे। जैसे जैसे इलेक्शन कैंपेन बिल्ड हो रही थी हमारी, तो मैं समझता हूँ कि मोहतरमा ये उनके जहन में ये बात आ रही थी कि ये इलेक्शन अब विनेबल इलेक्शन है। और मोहतरमा ज़्यादा अपने आप को, यकीनन उस ज़माने में आपको याद है कि बहुत बड़ी एक दहशतगर्दी की फ़िज़ा थी, तो उसके अंदर यकीनन उनके लिए एक प्रॉब्लम्स थे। और ख़ास तौर पे इस तनाजुर में कि जी बहुत सी गवर्नमेंट्स की वार्निंग भी आई, कारसाज का इतना बड़ा वाक़या भी हुआ जिसके अंदर 250 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन शहीद हुए। लेकिन उसके बावजूद भी मैं समझता हूँ कि मोहतरमा ये महसूस कर रही थी कि अब ये इलेक्शन जो है ना, क्योंकि इतने लंबे अरसा अपने बाहर रहने के बाद यकीनन वर्कर्स के ऊपर भी बड़ा दबाव था कि जी हम दोबारा जो है ना एक पॉपुलर वोट के ज़रिए जो हम अपने आप को जो है ना इक़्तिदार में, गवर्नमेंट में वापस लाएं। उस हवाले से मेरी नज़र में मोहतरमा कुछ अपने आप को एक्सपोज भी कर रही थी, और वो कोशिश उनकी ये थी कि वो जितना ज़्यादा आवाम में जाएंगी, जितना ज़्यादा आवाम को अट्रैक्ट करने की कोशिश करेंगे, उतनी जो है ना वो उस दिन जो है ना जो पहली इलेक्शन की डेट थी उसको ज़्यादा बेहतर अंदाज में जो है ना वोटर्स को बाहर निकाल सकेंगी। तो मेरी नज़र में इस सारे अमल के अंदर अगर आप देखें, कोयटा के अंदर जब वो गई तो बड़े यानी पब्लिक के अंदर ही रहीं, हालांकि वो कोयटा और फिर उसके बाद पेशावर गई, फ्रूट ख़रीदा, बाहर निकल के लोगों से बात की। तो बेसिकली उनका ये मैसेज यही था कि जी मैं किस तरीके से इस सारे अमल के अंदर जो है ना हम अपनी पार्टी को जो है ना दोबारा विक्ट्री स्टैंड पे लाके खड़ा करें। सदर अब्बासी साहब का ये कहना है कि मोहतरमा बिल्कुल गैर मामूली जज्बे से सरशार थीं और कोई ख़तरा भी मोल लेने से गुरेज नहीं कर रही थी, क्योंकि उनका मकसद था पार्टी को विक्ट्री स्टैंड के करीब ले जाना, यानी जो इलेक्शन होने वाले थे उसमें पार्टी की जीत को यकीनी बनाना। और इसी वजह से वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिलना चाह रही थी, उन तक पहुंचना
چاہ رہی تھیں. تو راولپنڈی کا جو جلسہ تھا اس دن محترمہ کا موڈ کیسا تھا؟ اس دن کے بارے میں اتنا کہہ سکتا ہوں کہ محترمہ شاید بہت زیادہ خوش تھیں. آئی تھنک میری نظر میں جو ان کے چہرے پہ اس دن گلو تھا، میں نے کبھی ان کو اتنا زیادہ سیٹسفائیڈ اور اتنے گلو کے اندر پہلے شاید میں نے ان کو نہیں دیکھا جتنا اس دن تھا. اگر آپ کو یاد ہو، اور وہ جو جس طریقے سے اٹھ کے نعرے لگا رہی تھیں، اور اٹھ کے ان کے گلے میں وہ گارلنڈس پڑے ہوئے تھے، اور جس طرح وہ خود اٹھ کے جیو بھٹو کے اوپر نعرے لگا رہی تھی اور اپنا رسپونڈ کر رہی تھی. بھٹو دے نعرے وجن کے اس میں ایک بہت بڑا ہمارا نعرہ ہوتا تھا. اس کے بعد کیونکہ گاڑی ہماری جو نا بالکل ریمز پہ آ گئی تھی، دونوں ٹائر برسٹ ہو چکے تھے جی لیفٹ سائڈ کے، اور ہماری جو اسکارٹ گاڑیاں تھیں وہ کہیں ہمیں نظر نہیں آئی. نہ پولیس کا اسکارٹ تھا ہمارے پاس، نہ ہمارے پاس اپنا اسکارٹ تھا. تو اس کے وہ گاڑی ایک تنہا ایک گاڑی تھی جو کہ رمز کے اوپر جا رہی تھی، اور صاف لگ رہا تھا کہ جی ہم شاید اسپتال نہیں پہنچ پائیں گے. تو جیسے ہم نے چاندنی چوک سے یو ٹرن لیا واپس بے نظیر، اس زمانے میں سینٹرل گورنمنٹ ہاسپٹل تھا پنڈی کے اندر، تو وہ گاڑی بالکل بیٹھ گئی. اور اس کے بعد اتفاق ایسا تھا کہ پیچھے شیر مان صاحبہ کی گاڑی آ رہی تھی. وہ ڈرائیور سمجھ رہا تھا کہ شاید شیری بی بھی اس گاڑی کے اندر ہیں، لیکن اس کا ساتھی اس کو یہ بھی اندازہ تھا کہ گاڑی بہت بری طرح مجروح ہو چکی ہے اور گاڑی شاید جو نہ چل سکے. تو وہ ڈرائیور کی ایک بڑی جو ایک ہوتا ہے نا کہ ایک کوئی ایکسپیرینس ڈرائیور سمجھتا ہے کہ جی یہ گاڑی تو نہیں آگے جا سکتی، تو وہ پیچھے ہمارے آ رہا تھا. تو پھر اس نے جب ہم یہ گاڑی رک گئی تو پھر ہم نے محترمہ کو شفٹ کیا اور ہم پہنچے سینٹرل گورنمنٹ ہاسپٹل. یعنی ڈاکٹرز نے، میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی اس وقت ایمرجنسی کے اندر جو کچھ ان سے ہو سکتا تھا انہوں نے یقیناً جونیئر ڈاکٹرز نے کیا. پھر ڈاکٹر مصدق جو سینئر ڈاکٹر تھے وہ بھی آ گئے، بیوی کو آپریشن تھیٹر میں بھی لے گئے. تو کوئی تقریباً 40-45 منٹس انہوں نے کوشش کی کہ جی کس طرح وہ ریوائیو ہو جائیں، لیکن انفارچونیٹلی اس کے بعد پھر ان کو ڈکلیئر کرنا پڑا کہ جی وہ ہمارے میں اب نہیں رہی. امتیاز صاحب، یہ پاکستان کے اندر جو نا سیاست مجروح ہوئی محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے جانے کے بعد. اگر آپ دیکھیں تو پولیٹیکلی پاکستان بہت پیچھے چلا گیا. آج پاکستان کے اندر کوئی نیشنل لیڈرشپ نہیں رہی. آج پاکستان کے اندر جتنی بھی لیڈرشپ ہے، معذرت کے ساتھ میں تمام سیاستدانوں کی عزت کرتا ہوں، ان کی قدر کرتا ہوں، لیکن آپ حقیقتاً دیکھیں تو بہت بڑا سیاست کو نقصان پہنچا ہے، اور ایک سیریس نیشنل لیڈرشپ کا ویکیوم پیدا ہوا ہے. اور بعض اوقات مجھے محسوس ہوتا ہے کہ شاید ہم اب تک اس لیڈرشپ ویکیوم کو پورا نہیں کر سکے. تو دوستو، آپ نے ڈاکٹر صدر عباسی صاحب کی زبانی ان لمحوں کی رودات سنی جو سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو صاحبہ کو پیش آئے لیاقت باغ میں 27 دسمبر 2007 کے جلسے کے بعد. بڑی تلخ باتیں کی ہیں صدر عباسی صاحب نے، ان کو شکایتیں بھی ہیں اپنے پارٹی سے بھی، پارٹی کی قیادت سے بھی. اور حقیقت بھی یہ ہے کہ پیپلز پارٹی 2008 سے 2013 تک برسر اقتدار بھی رہی، لیکن اس دوران اس نے سسٹم کے اندر ممکنہ طور پہ موجود ان لوگوں کی تفتیش یا نشاندہی کی کوشش نہیں کی جو اس تمام اندوہناک واقعے کے ذمہ دار قرار دیے جا سکتے تھے. البتہ پارٹی نے یہ ضرور کیا کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو درخواست کر کے پاکستان کے کئی ملین ڈالرز ان کو ادا کیے، جس کے نتیجے میں کمیشن بنا. کمیشن نے اپنی تحقیقات کی. تحقیقات میں بے نظیر بھٹو صاحبہ کی سیکیورٹی انتظامات کو ناکافی قرار دیا گیا، اور یہ بھی کہا گیا کہ جو تفتیش ہوئی وہ آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف تھی. بہت جھول تھے اس تفتیش میں، اور اس واقعے کی براہ راست ذمہ داری اس وقت کی مرکزی حکومت، سیکیورٹی اداروں اور صوبائی حکومت پہ ڈالی گئی. لیکن پیپلز پارٹی نے اس حوالے سے کیا کیا یہ سب کو معلوم ہے. عملاً اس حوالے سے کچھ نہیں ہوا، کیونکہ ظاہر اقتدار میں آ گئے تھے آصف علی زرداری صاحب، اور ان کی پھر ترجیحات تبدیل ہو گئی تھی. ایک سوال البتہ یہ ضرور اٹھتا ہے دسمبر کے مہینے میں جب بھی بے نظیر بھٹو صاحبہ کا ذکر ہوتا ہے کہ اگر 27 دسمبر کی شام کو وہ اپنی گاڑی میں جب جلسے سے نکل رہی تھیں، وہ سن روف کھول کے باہر نہ آتی عوام کے نعروں کا جواب دینے کے لیے، تو شاید آج پاکستان کی سیاست کا نقشہ مختلف ہوتا.